बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने लगी थी कच्चे आम की रेसिपी, यानी कि चटनी या फिर कुछ और। लेकिन मेरी सास ने कहा कि लाओ आज मैं अपने स्टाइल से आमों को तल कर, कच्ची अम्बियों को यानी कि तल कर एक रेसिपी बनाती हूँ। तो मैंने सोचा ये रेसिपी आपके साथ भी शेयर करते हैं। क्या आपको समझ आ रही है कि कच्चे आमों को क्यों तला जा रहा है? लेकिन मुझे भी इस टाइम समझ नहीं आ रही थी, लेकिन जो इसकी रेसिपी बनी वो बहुत ही मज़े की थी। मैं तो क्या, सभी जो है उंगलियां चाटते रह गए। मज़े की बात यह है कि आप इस रेसिपी को 6 महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं रेसिपी की जानिब कि दादी जान ने इन कच्ची अम्बियों को कैसे तला, क्या किया। तो सबसे पहले जो है अम्मा जान ने, यानी मेरी सासू माँ ने, दादी जान ने आम लिए हैं हमने मिलके। ज़ाहिर बात है मैंने शूट किया, उन्होंने रेसिपी बनाई। तो इन्होंने तकरीबन 1.25 किलो के करीब कच्ची अम्बियाँ ली हैं। फ्रेश देखो अम्बियाँ हैं, कच्चे इमलियाँ, कैरियाँ, सभी ज़बान कहते हैं, अम्बियाँ भी कहते हैं हम लोग पंजाबी में इसको। इनको अच्छे से इन्होंने धो लिया है। अब जरा इनको है तलना। तो उसके बाद जो है उन्होंने कढ़ाई चढ़ाया ये चूल्हे पे। उसके अंदर शामिल करेंगी तेल आप अगर शामिल करना चाहते हैं दूसरा भी शामिल कर सकते हैं, कुकिंग ऑयल जो होता है। इन्होंने जो है हमने शामिल किया है सरसों का तेल। जितनी में तेल में ये आसानी से अम्बियाँ जो है तली जा सकें, कैरियाँ तली जा सकें। तो जो है तेल हमारा गर्म हो चुका है सरसों का। तो इसमें एहतियात के साथ जो है शामिल करेंगे कच्चे आम, कच्ची कैरियाँ यानी कि अम्बियाँ। तो बहुत ही एहतियात के साथ शामिल करें। अगर आप शामिल करें चम्मच के ऊपर रख के भी इसको शामिल कर सकते हैं अगर आपको इससे डर लग रहा है। आग जो है दरमियानी होनी चाहिए ताकि इसके छींटे जो हैं वो दूर तक ना बढ़कें। आग जो है हमने बिल्कुल स्लो कर ली क्योंकि ऑयल हमारा खूब गर्म हो चुका है। अब इसको जो है अम्बियों को, इनका कलर जो है चेंज होने तक हम खूब इनको कैरियों को जो है तलेंगे। तो ये देखें कैरियाँ जो है तलनी जा रही हैं। तकरीबन इसको कैरियों को हम लगभग 9 से 10 मिनट जो है इस तरह उल्टाते पलटाते इसको फ्राई करेंगे 10 मिनट तक, ताकि जो अंदर तक ये पक जाएं। अब इनको जो है हम निकाल लेंगे एक बर्तन में, खुले बर्तन में। भाई इस के ऊपर जो है हम फिर क्या डालेंगे वो भी दिखाते हैं। अब जो बची अम्बियाँ हैं वो भी इसी तरह हम इसमें शामिल करेंगे। आप जो कैरियाँ हैं, कच्ची है कैरियाँ, जो कच्चे आम हो, उनकी अगर रेसिपी 1 की, 2 की, 3 की अपने हिसाब से बना सकते हैं। लेकिन हमने इसको स्टोर करना है लंबे अरसे तक, यानी कि इसको खाना है फ्रिज में रख के, तो हम इसको ज़्यादा बना रहे हैं। तो इस अम्बियों के ऊपर, इस जो कच्चे आम के ऊपर हमने बर्फ़ डाल दी है। ये क्यों डाली है ये भी बताएंगे आगे जाके। तो इस तरह स्टेप बाय स्टेप जो है हमने जितने कच्चे आम थे अपने, ग्रीन वाले, हरे आम, यानी कि इन सबको दादियों ने फ्राई कर लिया है। अब इनको इस तरह उल्टाते पलटाते इस तरह बारी बारी करती जा रही हैं दोनों साइडों से, जिस तरह, ताकि इसके साथ बर्फ़ के साथ ये जो है सही से ठंडी हो जाए। इसका फ़ायदा ये होगा कि ये बहुत ही जल्द जो है छिली जा सकेंगी और बहुत मज़े का टेस्ट आता है इसका। तो ये देखें, अगर आप छिलका उतारेंगे चाकू या छुरी की मदद से, हाथ की मदद से, किसी चीज़ की मदद से भी इसका छिलका उतार सकते हैं। इस तरह छिलका बहुत आसानी से उतर जाता है और जो अंदर का आम है वो बिल्कुल ज़ाया नहीं होगा और ज़बरदस्त। ये देखें जो है आम पूरे गूदे के साथ जो है छिला जा चुका है। इसी तरह सारे आमों को जो है दादी जान ने छील लिया है और बहुत जो है इस तरह आसानी हो जाती है अगर आप इसको बर्फ़ पे रख दें, और बहुत जल्दी छिले जाते हैं। अगर आप इसको ठंडे होने का इंतज़ार करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा। तो आमों को छील के इसका जो गूदा है वो हमने छुरी की मदद से निकाल लिया है और एक आम को हमने अलग रहने दिया है, साबित रहने दिया। ये क्यों रहने दिया ये भी जाके आपको रेसिपी में पता चल जाएगा। गोटलियाँ जो है अलग कर ली हैं, उसका गूदा जो है वो इस तरह काट के अलग कर लिया है। अब इनके साथ क्या करेंगे ये भी हम आगे दिखाएंगे। तो अब क्या करेंगे, हम मसाले बता देते हैं कि मसाले कौन से जाएंगे। आम सी चीज़ें हैं। 1.5 चम्मच जो है वो सुरख मिर्च है, 1 चम्मच के करीब जो है वो नमक है, और जो है आधा चम्मच के करीब जो है वो हम हल्दी शामिल करेंगे। आम जो हंडिया में इस्तेमाल होते हैं, और आधा चम्मच के करीब धनिया है, सफ़ेद ज़ीरा है भुना हुआ, और आधा चम्मच जो है काली मिर्च। ये 5 चीज़ें जो हंडिया में इस्तेमाल होती है सालन में आम तौर पर, इनको हम एक बॉल में डाल लेंगे और इनका जो है मसाला जो इसमें ये डालना है इसका मिक्सचर बना लेंगे। और इसमें जो है पानी के साथ इसको जो है ना इसका मिक्सचर बना लेंगे, इसको घोल लेंगे, यानी कि हल कर लेंगे। आगे जाके हम ये भी बताएंगे आपको कि कौन कौन से सीक्रेट मसाले इस्तेमाल होंगे जो इस रेसिपी को 4 चांद लगा देंगे, इसका टेस्ट जो है ज़बरदस्त हो जाएगा। ऐसी रेसिपी आपने यूट्यूब पर पहले कभी भी नहीं देखी होगी कि आमों को तल के कौन सी रेसिपी बनाई जाएगी। तो इन सबको फेंट लिया। अब सीक्रेट मसाले आ जाते हैं। 1.5 चम्मच के करीब हमने लिया है सौंफ, राई दाना लिया है हमने, ज़ीरा सफ़ेद लिया है एक चम्मच,
اور جو ہے کلونجی لی ہے۔ یہ 4 چیزیں یہ بھی اسی مکسر میں ہم شامل کر لیں گے اور ان کو ہم حل کر لیں گے، اور جو ہے ان کو حل کر کے کیا کریں گے یہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں آگے جا کے۔ تو یہاں پر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کر دیا کریں تاکہ اس طرح کی مزے کی ریسپیز جو ہیں وہ آپ کو دیکھنے کو ملے۔ تو دادی جان نے پین جو ہے چولہے پہ چڑھا دیا ہے جس میں ہم نے یہ شامل کرنی ہے چیزیں۔ تو یہاں پر آئل لیا ہے 2 چمچ کے قریب، زیادہ آئل نہیں لینا تاکہ یہ جو ریسپی ہم نے بنائی ہے وہ آئلی نہ ہو جائے۔ اس میں جو ہم نے مسالے مکسر تیار کیا تھا مسالوں کا، نمک مرچ کا، وہ شامل کریں گے۔ اس کو 1.5 منٹ کے قریب جو ہے اس کی بھنائی کریں گی دادی جان۔ تو اس کی بھنائی جو ہے وہ ہو رہی ہے، زیادہ تیز آگ نہیں ہونی چاہیے تاکہ جو ہے مسالہ جو ہے وہ نیچے نہیں چپکے، اور یہ اس کی بھنائی بھی ہونی بہت مسٹ ہے، یعنی کہ ضروری ہے۔ تو ماشاءاللہ سے اس کی بنائی جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے۔ اب جناب جو ہم نے آم کا گودا جو ہم نے اتارا تھا اس کا مکسر ہم نے بلینڈر میں ڈال کے بنا لیا ہے۔ مکسر جو ہے وہ اس مسالے کی بنائی ہو چکی ہے۔ اس مسالے میں ہم مکسر شامل کریں گے، دادی جان مکسر شامل کر رہی ہیں۔ اب اس کو جو ہے ہم اچھے سے جو جگ میں لگا ہوا مکسر ہے اس میں تھوڑا سا پانی ڈال کے اس میں بھی ہم وہ شامل کریں گے، ایکسٹرا پانی اور نہیں شامل کریں گے، بس وہی والا جو پانی ہوگا جگ میں ڈالا ہوا جو سائڈوں میں مکسر لگتا ہے ضائع تاکہ نہ ہو جائے یہ، تو وہ شامل کریں گے اور اس کو جو ہے پکائیں گے تقریباً 2 سے 3 منٹ جو ہے اس کو اس طرح ہلاتے ہوئے تاکہ مسالے جو ہے اس میں یکجان ہو جائیں، اس میں پکائیں گے۔ اور آگے جا کے مزید ایک چیز شامل کریں گے۔ تو یہاں پر ہم نے وہ جو آم جو سیکرٹ الگ رکھا ہوا تھا، ہم نے بتایا تھا کہ اس کو شامل کرنا ہے، وہ شامل کیا ہے۔ اس سے دیکھیں بڑی مزے کی لک آتی ہے اور یہ بڑا ٹیسٹی لگتا ہے۔ اور یہاں پر ایک اور چیز ہم مزید سیکرٹ شامل کریں گے جو اس ریسپی کو 4 چاند لگا دے گی اور بہت مزے کی چیز ہے، اور اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ بہت ہی مل کے زبردست بنے گا۔ یہاں پر ہم نے جاگری لی ہے، یعنی کہ گڑ کی شکر لی ہے، تقریباً 1 پیالی۔ آپ اس کی جگہ پر چینی بھی لے سکتے ہیں۔ یہ جاگری یعنی کہ شکر ڈالنے سے اس ریسپی کا یہ چٹنی جو ہم بنا رہے ہیں اس کا کلر جو ہے وہ تھوڑا ڈارک ہو جائے گا۔ اگر آپ جو ہے اس کا کلر گوروں کی طرح رکھنے چاہتے ہیں تو آپ اس کے چینی شامل کریں، اور اگر ہم پاکستانیوں جیسا چاہ رہے ہیں گندمی رنگ تو آدھی چینی اور آدھا جو ہے گڑ شامل کر لیں۔ اور اگر جو ہے ہم نے جیسے میں نے اس کا تیز کلر لیا ہے، ڈارک لیا ہے، آپ اس کو فریکی بنانا چاہتے ہیں تو کیلا گڑ لے لیں بے شک۔ تو اس کو تقریباً 10 منٹ تک ہمیں ہلکی آنچ پر مزید پکایا ہے۔ تو ماشاءاللہ سے یہ جو ریسپی ہے ہماری ریڈی ہو چکی ہے۔ اب اس کو ہم سرو کریں گے ایک کنڈے میں۔ یہ دیکھیں کتنی خوبصورت لگ رہی ہے۔ اب اسی دیسی برتن میں ہم نے سرو کیا ہے۔ آپ اس کو بوتل میں ڈال کے جار میں ڈال کے تقریباً 6 مہینے آپ فریج میں رکھ کے اس کو سٹور کر سکتے ہیں، اور بہت ہی مزیدار یہ جو چٹنی ہے آم کو تلنے کے بعد بنی ہے اور زبردست ہی ہے، اور مجھے اس کا ٹیسٹ بہت پسند آیا۔ چٹپٹی سی، کھٹی میٹھی اور ہر طرح کا ٹیسٹ اس میں موجود ہے، مسالے والا، اچاری بھی ہے، اور بہت مزے کی یہ ریسپی امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنی نرم و ملائم ہے اور بالکل اس طرح سموتھ سا اس کا پیسٹ ہے نا مزیدار سی۔ یوٹیوب پر آموں کو تلنے کے بعد کتنی مزیدار سی ریسپی۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔